बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएं कि चेयरमैन नैब की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास खत्म। 8 इन्वेस्टिगेशन और 15 इंक्वायरीज की मंजूरी नैब इलामी में बताया गया है। और सैफ अल मुल्क जी हाँ, इलामी में बताया गया मुदस्सिर कयूम नाहरा, अजहर कयूम नाहरा के खिलाफ करप्शन तहकीकात की मंजूरी दी गई। इमरान अली यूसुफ के खिलाफ बदउनवानी का रेफरेंस दायर करने के हवाले से भी मंजूरी दे दी गई है। चेयरमैन नैब की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास खत्म हो चुका है और नैब इलामी की जानिब से बताया जा रहा है कि 8 इन्वेस्टिगेशन और 15 इंक्वायरीज की मंजूरी दी गई है। इलामिये के मुताबिक सैफ उल मलूक खोखर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दी गई, जबकि मुदस्सिर कयूम नाहरा, अजहर कयूम नाहरा के खिलाफ भी करप्शन तहकीकात के हवाले से मंजूरी दे दी गई है। इसी तरह इमरान अली यूसुफ के खिलाफ बदउनवानी का रेफरेंस दायर करने की भी मंजूरी दे दी गई है। चेयरमैन नैब की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास खत्म हो चुका है और नैब की जानिब से एलामिया जारी किया गया है। एलामिया में बताया गया कि 8 इन्वेस्टिगेशन और 15 इंक्वायरियों की मंजूरी दी गई है। सैफ उल मलूक खोखर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दे दी गई। मुदस्सिर कयूम नाहरा, अजहर कयूम नाहरा के खिलाफ करप्शन तहकीकात की मंजूरी दी गई। इसके साथ साथ इमरान अली यूसुफ के खिलाफ भी बदउनवानी का रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दे दी गई है। जी बिल्कुल, इस हवाले से आपको अपडेट करें कि चेयरमैन नैब की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास खत्म। 8 इन्वेस्टिगेशन और 15 इंक्वायरीज की मंजूरी, जबकि नैब इलामी के मुताबिक सैफ उल मुल्क खोखर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दे दी गई है। मुदस्सिर कयूम नाहरा, अजहर कयूम नाहरा के खिलाफ करप्शन तहकीकात की मंजूरी, इमरान अली यूसुफ के खिलाफ बदउनवानी का रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दी गई है। इस तमाम तर मामले के हवाले से आपको अपडेट करें कि चेयरमैन नैब की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास खत्म हुआ। 8 इन्वेस्टिगेशन और 15 इंक्वायरीज की मंजूरी। नैब इलामी के मुताबिक सैफ उल मुल्क खोखर के खिलाफ इंक्वायरीज की मंजूरी, जबकि मुदस्सिर कयूम नाहरा, अजहर कयूम नाहरा के खिलाफ करप्शन तहकीकात की मंजूरी, इमरान अली यूसुफ के खिलाफ बदउनवानी का रेफरेंस दायर किया गया है। जी हाँ, चेयरमैन नैब की जेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास हुआ, जो कि खत्म हो चुका है और इजलास के बाद जो है वो एलामिया जारी किया गया है। नैब की जानिब से एलामिया में बताया गया कि 8 इन्वेस्टिगेशन और 15 इंक्वायरीज की मंजूरी दी गई है। सैफ उल मलूक खोखर के खिलाफ इंक्वायरी की मंजूरी दी गई। इसी तरह मुदस्सिर कयूम नाहरा और अजहर कयूम नाहरा के खिलाफ भी करप्शन तहकीकात की मंजूरी दी गई। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कहना है कि अवाम की दुआओं से तबीयत बेहतर है, कोरोना के बाद खुद को आइसोलेट कर लिया है। जी बिल्कुल, आपको बताएं कि सरकारी अमूर घर रहकर सर अंजाम दे रहा हूं, ऐसा कहना था वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का। वज़ीर आला के किचन स्टाफ की कोरोना सुपीस की खिलाफ वर्जी, वज़ीर आला की रहायशगाह के किचन स्टाफ से वजाहत तलब कर ली गई। इस हवाले से और कोरोना सुपीस पर अमल दरामद न करने पर स्टाफ की सरजनिश भी की गई है। ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है वज़ीर आला को एसओपीस के तहत खाना न देने पर सरजनिश की गई। वज़ीर आला के खानसामे स्टाफ के कोरोना टेस्ट भी किए गए। आपको इस तमाम तर सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि अवाम की दुआओं से तबीयत बेहतर है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने यह पैगाम दिया है और कोरोना के बायस खुद को आइसोलेट कर लिया है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने मज़ीद ये भी कहा। कोरोना वायरस के वार जारी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में वायरस 14 शहरियों की जानें निकल गया। शहर में 293 मजीद अफराद में वायरस की तस्दीक। शहर में अमवात की मजमूई तादाद 1467 हो गई। 73 अफराद की हालत तशवीशनाक, वेंटिलेटर्स पर तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। जी हाँ, दूसरी लहर में कोरोना वायरस के वार जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में वायरस 14 शहरियों की जानें निकल गया। शहर में 293 मजीद अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि शहर में अमवात की मजमूई तादाद 1467 हो गई। 73 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जिन्हें वेंटिलेटर पर तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। पंजाब में कोरोना वायरस के 593 नए केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद तादाद 1,32,526 हो गई है। सूबे में कोरोना वायरस से मजीद 50 हलाकतें हुई, जबकि अभी तक अमवात की कुल तादाद 3,688 हो चुकी है। हाई कोर्ट में कोरोना का वजूद न होने से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत। चीफ जस्टिस का बेबुनियाद दरख्वास्त पर दरख्वास्त गुजार को 2 लाख रुपए जुर्माने। 2 दरख्वास्तें खारिज कर दी गई हैं। फी दरख्वास्त 1 लाख रुपए जुर्माने का हुक्म किया गया है। जुर्माना रेवेन्यू एक्ट के तहत वसूल किया जाएगा। चीफ जस्टिस के मुताबिक चीफ जस्टिस ने शहरी अजहर अब्बास की मुतफरक दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार शहरी जाती हैसियत में पेश हुआ। मैंने दरख्वास्त दायर की है कि कोरोना का वजूद नहीं। दरख्वास्त गुजार ने मौके बनाए। ये मामला क्या है, जान लेते हैं मलिक अशरफ से। मलिक अशरफ, इस अदालती कार्रवाई के हवाले से बताइएगा। जी बिल्कुल, आज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मोहम्मद कासिम खान की अदालत में
कोरोना का वजूद ना होने के मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत हुई है और दरख्वास्त गुजार सैयद अजहर हुसैन जो है वो अदालत में कुछ सही वक्त जवाब नहीं दे पाए, जिस पर चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने दो दरख्वास्तें जो थी वो खारिज करते हुए फी दरख्वास्त पे 1-1 लाख रुपए जुर्माना करने का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान की अदालत में आज शहरी अजहर हुसैन की दरख्वास्त पर समाअत हुई तो उसका ये कहना था कि कोरोना का कोई वजूद नहीं है और इस हवाले से वो हर जगह पर साबित करने को तैयार है, जिस पर चीफ जस्टिस मोहम्मद कासिम खान ने उससे इस्तफसार किया कि ये बताएं कि आप एक्सपर्ट नहीं हैं, ये तो कोई एक्सपर्ट ही बता सकता है कि ठीक है मलिक अशरफ, बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज तकरीब से खिताब कर रहे हैं। कभी भी किसी चीज में फर्क नहीं रखा, सब हम पाकिस्तानी हैं, हम सब ने मिलकर इस मुल्क का ख्याल रखना है, इस मुल्क को आगे लेके जाना है और हमने इस मुल्क के लिए मेहनत करनी है। सो मेरी तरफ से सब मेरे बहन भाइयों को बहुत बहुत मैरी क्रिसमस और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान जिंदाबाद। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज तकरीब से खिताब कर रहे थे। वापस आएंगे इस ब्रेक हमारे साथ। वेलकम बैक। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। ऑपोजिशन लीडर कौमी असेंबली शहबाज शरीफ के चेकअप के लिए मेडिकल बोर्ड की तश्कील। मेडिकल बोर्ड में शहबाज शरीफ के डॉक्टर शामिल करने की तजवीज मुस्तरद कर दी गई है। ऑपोजिशन लीडर कौमी असेंबली शहबाज शरीफ के चेकअप के लिए मेडिकल बोर्ड की तश्कील के बारे में बात कर लेते हैं कज़ाफी भट्ट से। जी कज़ाफी भट्ट, इस हवाले से बताइएगा। अपोजिशन लीडर ने जो हुकूमत की जानिब से मेडिकल बोर्ड बनाया गया था उसके अंदर अपने 3 डॉक्टर्स को शामिल करने की तजवीज दी थी, लेकिन उस तजवीज को हुकूमत पंजाब ने मुस्तरद कर दिया है और वजीर जेल खानाजात फयाजुल हसन चौहान का इस हवाले से कहना है कि जो एक नया मेडिकल बोर्ड जरूर बनाया जा रहा है पुराने बोर्ड के मशवरे के साथ, लेकिन उस बोर्ड के अंदर शहबाज शरीफ के तजवीज करदा डॉक्टर्स को नहीं लिया जाएगा, बल्कि सरकारी अस्पतालों के जो सीनियर डॉक्टर्स हैं कैंसर से जो रिलेटेड है उन्हें शामिल किया जाएगा, क्योंकि हम पहले भी नवाज शरीफ केस को भुगत चुके हैं, अब दोबारा उस तरह का कोई तजर्बा नहीं करना चाहते, इसलिए शहबाज शरीफ के तजवीज करदा डॉक्टर्स को नहीं लिया जाएगा। उन्होंने ये भी इल्जाम आयद किया कि शहबाज शरीफ इस मेडिकल बोर्ड के अंदर हमजा शहबाज की अहलिया डॉक्टर राबिया को शामिल करना चाहते थे, लेकिन हम उनके तजवीज करदा डॉक्टर्स को मेडिकल बोर्ड के अंदर शामिल नहीं करेंगे। ठीक है कज़ाफी भट्ट, बहुत शुक्रिया आपका। लाहौर एयर ट्रैफिक कंट्रोल की बड़ी कार्रवाई। रूसी कार्गो तैयारे को पाकिस्तान दाखिले से रोक दिया। रूसी कार्गो तैयारा भारतीय शहर लुधियाना के ऊपर चक्कर लगाता रहा। जी हां, लाहौर एटीसी ने आगे बढ़ने से रोक दिया। कार्गो जहाज ने थाईलैंड से जॉर्जिया के लिए परवाज भरी। एयरपोर्ट ज़रा की जानिब से बताया गया कि तैयारा 5 घंटे 21 मिनट में थाईलैंड से लुधियाना तक पहुंचा और परवाज को जॉर्जिया पहुंचने के लिए मजीद 3 घंटे 44 मिनट दरकार थे, जबकि एटीसी ने रूसी जहाज 3583 को मजीद आगे बढ़ने से रोक दिया। सरकारी कॉलेजेस के असासा के लिए बड़ी खबर है। एमफिल और पीएचडी में दाखिले के लिए एनओसी की शर्त खत्म कर दी गई। इवनिंग प्रोग्राम में एनओसी की शर्त खत्म की गई है, जबकि आपको बताएं कि इत्तेसाद को इवनिंग डिग्रीज में दाखिले की इजाजत दे दी गई। डीपीआई कॉलेजेस ने डायरेक्टर कॉलेजेस के नाम मुरासला जारी कर दिया। मॉर्निंग प्रोग्राम महकमाना इजाजत की शर्त आयद कर रखी है, जबकि इवनिंग में असातिज़ा को अपनी क्लासेस पढ़ने की इजाजत होगी, डीपीआई की जानिब से बताया गया है। गुलबर्ग से खबर शामिल करें। पंजाब भर के असलहा लाइसेंस की तजदीद में 9 रोज बाकी। असलहा लाइसेंस सेंटर गुलबर्ग के बाहर लोगों का रश लगा हुआ है। रश के बायस आवाम को नया असलहा लाइसेंस बनाने में दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। तफसीलात जानेंगे नबील रजा मलिक से। जी नबील, बताइएगा इस हवाले से। जी मैं इस वक्त गुलबर्ग के इलाके में मौजूद हूँ और डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट की जानिब से पंजाब भर के जो असला लाइसेंस के जो होल्डर्स हैं उनके पुराने लाइसेंस ख़त्म करके कंप्यूटराइज लाइसेंस के इजरा की आखिरी तारीख जो है उसे 31 दिसंबर बताया गया और इसी वाले से इस वक्त गुलबर्ग के इलाके में काफ़ी रश देखा जा रहा है। यहाँ पर आवाम को मुश्किलात का भी सामने, इसी वाले से हम यहाँ पर लोगों से बात करते हैं, उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। बताइए यहाँ पर किस किस्म की मुश्किलात का सामना और इतना रश क्यों है यहाँ पे? यहाँ पर रश जो है वो तो असला लाइसेंस के लिए जो है, लेकिन बात यह कि यहाँ पर जो टोकन सिस्टम है ना, यहाँ पर टोकन तकरीबन दिए जाते हैं 150 से 200 तक, लेकिन रश जो है यहाँ पर सुबह 6 बजे से जो है ना तकरीबन 500 बंदा यहाँ पर जो है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। सिर्फ 200 टोकन जो है वो दिए जाते हैं, लेकिन 150 बंदा जो वो फारिग करते हैं एक दिन में। तो इसलिए आज से मैं जो आप कहाँ से आ रहे हैं? मैं तो यहाँ से शादबाग से आ रहा हूँ। कितने दिनों से आप चक्कर लगा रहे हैं? दूसरा दिन है मेरा, सुबह 8 बजे का आया हूँ। आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं? रश काफ़ी ज़्यादा होता है? जी बहुत ज़्यादा। अभी तो लोग चले गए ना,
کیونکہ ابھی تو 2 بج گئے ہیں، بریک ہے تو لوگ چلے گئے. یہاں پر ابھی 1 بجے تک جو ہے نا تقریباً 300-400 بندہ کھڑا تھا اور تقریباً 150 بندہ اندر ہے. یہ انہیں کو وہ فارغ کریں گے، اس کے بعد جو باقی ہیں ان کو. یہاں پہ اتنا زیادہ رش ہے، کرونا ایس او پیز کا بھی خیال نہیں رکھا جا رہا. کچھ لوگوں نے ماسک لگائے ہیں، کچھ نے نہیں لگائے، اور خاص طور پر جو سماجی فاصلہ ہے اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ایسے انتظامات جو یہاں پر نہیں کیے تو کرونا کی وبا پھیلنے کا بھی خطرہ پیدا ہو گیا؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، وہ تو لازمی سی بات ہے. لیکن بات یہ کہ جو مسئلہ ہمارا ہے وہ تو حل ہونا چاہیے نا. لائسنس جو ہیں وہ تو کم از کم ان کو ایسی اسٹریٹجی بنانی چاہیے. ایک ہی آفس ہے پورے پنجاب میں، کہہ لیں لوگ، ہم تو چلے لاہور سے ہیں لیکن لوگ دوسرے شہروں سے بھی آئے ہیں. تو بات یہ کہ یہ ہمارا مسئلہ جو حل ہونا چاہیے. یا تو ڈیٹ جو ہے وہ آگے چلی جائے تاکہ لوگ جو ہے ریلیکس ہو جائیں. تو یا یہ کہ ان کو چاہیے کہ 500 بندہ روز کا فارغ کریں، ٹائم بڑھا دیں اس کو. کیونکہ جی بہت شکریہ بات کرنے کے. ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہاں نبیل بہت شکریہ آپ کا. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ محکمہ آبپاشی کی زمین پر قبضوں کا انکشاف، پرائیویٹ لوگوں کے ساتھ اداروں کے ملازمین بھی قبضہ گروپ نکلے. اسمبلی میں پیش محکمہ آبپاشی کی رپورٹ میں تہلکہ خیز انکشافات ہوئے ہیں. جی ہاں، جہلم ڈویژن میں 200 ایکڑ اراضی پر ملازمین قابض ہیں. رپورٹ میں بتایا گیا کہ محکمے نے زمین واگزاری کے لیے نوٹسز جاری کیے ہیں، تاحال کوئی زمین واگزار نہیں کروائی جا سکی. قابضین کے مختلف کیسز عدالتوں میں زیر سماعت ہیں، تاحال کسی کیس کا فیصلہ نہیں کیا جا سکا. محکمہ ماحولیات لیگل ڈپارٹمنٹ کی ہٹ دھرمی، مختلف سیکٹرز کی چارج شیٹس پر قانونی کارروائی نہ ہو سکی. 2019 سے 2020 میں 500 سے زائد شکایات التوا کا شکار ہیں. ڈائریکٹر لیگل نواز مالک نے پرانی فائلز پر کارروائی سے انکار کر دیا. پنجاب انوائرمنٹ ٹریبیونل کا اظہار برہمی، شہریوں نے سٹیزن پورٹل پر شکایات کے انبار لگا دیے. محکمہ ماحولیات کے افسران نے شکایات کو ردی کی نظر کر دیا ہے، اور کبھی پہلے نمبر پہ ہو جاتا ہے تو کبھی چوتھے نمبر پہ ہو جاتا ہے. جو سموگ ہے اور انفیکٹڈ جو مریض ہیں، ریسپریٹری پرابلم کے جو مریض ہیں، اس کے لیے کافی نقصان دہ ہے. استھما کے مریضوں کا استھما خراب ہو جائے گا. جو سگریٹ کی وجہ سے جن کا سانس خراب ہے ان کا اس کی وجہ سے سانس خراب ہو جائے گا. اور اس میں دھوپ کے زمین پر کم پہنچنے کی وجہ سے جو کورونا نظر بندی کیس میں افسران کو جرمانے سے معافی کی درخواست. ڈپٹی کمشنر لاہور مدثر ریاض ملک ہائی کورٹ پیش. ہائی کورٹ نے نظر بندی کا حکم واپس لینے کی بنا پر درخواست نپٹا دی. ہائی کورٹ نے جواب جمع نہ کروانے پر کیا گیا جرمانہ واپس لے لیا. چیف جسٹس محمد قاسم خان نے قاصد کی درخواست پر سماعت کی. افسران کی رپورٹ پر ڈی سی نے نظر بندی کا حکم دیا. سرکاری وکیل کی جانب سے بتایا گیا، جبکہ چیف جسٹس نے ریمارک کیے کہ نظر بندی کا حکم واپس لے رہی ہیں یا نہیں. ڈی سی نظر بندی کا حکم واپس لے رہی ہیں، سرکاری وکیل کی جانب سے جواب دیا گیا. ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین آپ کو بتائیں کہ سوئی گیس کی بوسیدہ اور خستہ حال زیر زمین پائپ لائنز کا معاملہ. خستہ حال پائپ لائنز رہائشیوں کے لیے خطرہ بن گئی. سوئی ناردرن کمپنی نے بوسیدہ لائنز کو شہریوں کے لیے خطرہ قرار دے دیا ہے. تفصیلات جانیں گے شاہد سپرا سے. شاہد سپرا بتائے گا مرمت کیوں نہیں کروائی جا رہی، نہ ہی تبدیلی کروائی جا رہی ہے لائنز کی؟ جی بالکل، سوئی ناردرن گیس کمپنی لاہور ریجن کی بوسیدہ اور خستہ حال پائپ لائنز لارنس روڈ کے رہائشیوں کے لیے خطرے کا باعث بن گئی ہیں. لارنس روڈ کی اگر بات کی جائے تو ایس این جی پی ایل کی جانب سے 500 میٹر جو پائپ لائنز ہے اس کو تبدیل کیا جانا ہے، لیکن ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی جانب سے اور ٹاؤن انتظامیہ کی جانب سے اجازت نہ ملنے کی وجہ سے کھدائی کا کام نہیں کیا جا سکا. ایس این جی پی ایل کی جانب سے جو مراسلہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کو اور داتا گنج بخش ٹاؤن انتظامیہ کو بھجوایا گیا ہے، اس میں واضح کیا گیا ہے کہ سوئی ناردرن گیس کمپنی کی پائپ لائنز انتہائی بوسیدہ ہو چکی ہیں اور لیکیجز کی وجہ سے کوئی بھی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے. نہ صرف وہ پراپرٹیز کے لیے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انسانی جانوں کے لیے بھی نقصان کا باعث بن سکتا ہے. اس لیے فوری طور پر ایس این جی پی ایل کو اس بات کی اجازت دی جائے کہ وہ روڈ پر کٹ لگا کر 500 میٹر کی پائپ لائن جو ہے وہ بچھائے تاکہ صارفین تک گیس کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے. دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو لارنس روڈ کے رہائشی جو ہیں وہ موسم سرما میں گیس جو ہے ان کے گھروں تک بھی نہیں پہنچ رہی، لیکن ایس این جی پی ایل کی جانب سے یہ موقف سامنے آیا ہے کہ جب تک ڈسٹرکٹ گورنمنٹ اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ روڈ کٹ لگا کر نیا پائپ لائن جو ہے وہ بچھایا جائے تب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. یہ نہ صرف انسانی جانوں کے لیے خطرے کی علامت بنتا جا رہا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ موسم سرما میں گیس نہ ہونے کی وجہ سے صارفین کی مشکلات میں بھی اضافہ کر رہا ہے. جی ٹھیک ہے شاہد سپرا، بہت شکریہ. سندر میں مکان پر قبضے کا معاملہ. پروین بی بی خواتین کے ہمراہ انصاف کے لیے سیشن عدالت پہنچ گئی. خواتین کا عدالت کے باہر ہاتھ اٹھا کر خاموش احتجاج. اس پر بات کریں گے شاہین عتیق سے. جی شاہین عتیق بتائیے گا.
جی میں اس وقت یہاں پر سیشن کورٹ میں ایڈیشنل سیشن جج حافظ رضوان کی عدالت کے باہر یہاں پر موجود ہوں. یہاں پر سندر کی ایک فیملی جو ہے وہ اس وقت سراپا احتجاج ہے اور یہاں پر سیشن کورٹ میں ہاتھ اٹھا کر انہوں نے جو ہے وہ خاموش احتجاج جو ہے وہ کیا ہے. ان کا کہنا یہ ہے کہ 2 افراد جن کا نام عابد علی ہے، سید زاہد عباس ہے، انہوں نے مکان پر جو ہے وہ قبضہ کر لیا. صرف قبضہ کرنے کے لیے انہوں نے جھوٹا الزام لگایا کہ ان کے بیٹے نے خاتون کو اغوا کر لیا ہوا ہے، جس کے اوپر یہ مقدمہ جو ہے وہ یہاں پر درج ہوا. اور یہ لوگ گھر سے جیسے ہی گھر سے اپنی ضمانتوں کے لیے نکلے تو انہوں نے ان کے گھر کے اوپر جو ہے وہ قبضہ کر لیا. یہ لوگ اگر کیمرہ آپ کو دکھا سکے، یہ لوگ سراپا احتجاج ہیں. خواتین زاروں قطار رو رہی ہیں جن کا کہنا یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ کہاں جائیں، کس سے فریاد کریں، ہمیں جو ہے وہ در بدر جو ہے وہ کر دیا گیا. میرے پاس یہاں پر اس وقت یہاں متاثرہ خاتون موجود ہے، ان سے ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں. آپ یہ بتائیں کیا واقعہ پیش آیا آپ سے؟ واقعہ پیش آیا کوئی بھی نہیں ساڈے پہ، صرف قبضہ ساڈا زمین دا جڑا جگہ انہاں نے قابو کر لی، سانو مار کوٹ کو نہ کر دیتا. آبد نے بادشاہ دھوبیاں ساڈیاں مشیناں چوری ہو گئیاں، ساڈا سامان سارا چوری ہو، ساڈیاں دوارا انہاں توڑ دتیاں. ساڈا کوئی نہیں سوندا، اسی تھانے گئے، اسی ایس پی کول گئے، ہر جگہ تے گئے، ساڈی کوئی نہیں سوندا. جی آپ نے خاتون جو ہے ان کا جو ہے موقف سنا. میرے پاس یہاں پر محض شکیل ملتانی ایڈوکیٹ موجود ہیں، ان سے بھی ہم بات کریں. ایک بہت شکریہ آپ کا، ہم ہوں گے اس بریک ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. صدر مسلم لیگ نون پنجاب رانا ثناء اللہ نیوز کانفرنس کر رہے ہیں. اس چیز سے بالا تر رکھتے ہیں، آپ ہمارے گھروں تک پہنچ رہے ہیں، چادر اور 4 دیواری تک پہنچ رہے ہیں، خواتین تک پہنچ رہے ہیں. شریف فیملی کی ان خواتین کو جو گھریلو خواتین ہیں، جنہوں نے پوری زندگی میں خانہ داری کے علاوہ نہ کوئی کاروبار کیا، نہ کوئی کام کیا، نہ کوئی ملازمت کی. اور یہ اس حقیقت سے کون واقف نہیں ہے کہ کمپنیز میں یا جائیداد میں بہو بیٹیوں بہنوں کو حصہ دینے کے لیے جو ہے وہ ان کا نام شامل کر لیا جاتا ہے، لیکن انہیں تو کسی چیز کا معلوم بھی نہیں ہوتا. انہیں تو یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ ان کے جو ہے وہ نام پہ کون سی چیز آ رہی ہے، کون سی چیز نہیں آ رہی. آپ شریف فیملی کے خواتین کو اشتہاری کروا. نون پنجاب رانا ثناء اللہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.